अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन। मुहतरम हाज़िरीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो में हम आपके सामने सूरतुल हश्र की आखिरी 3 आयतों की तिलावत करने की सआदत हासिल करते हैं और उसके बाद उसका तर्जुमा आपके सामने पेश करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना। युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। समाअत कीजिए इन आयात मुक़द्दसा का तर्जमा, और यह तर्जमा है मुफस्सिर कुरान शेखुल हदीस व तफसीर सईद मिल्लत अल्लामा सैयद ग़ुलाम रसूल सईदी रहमहुल्लाह ताला। आपकी मायनाज़ तफसीर तिबियानुल कुरान, जो कि 13 जिल्दों पर मुश्तमिल है और बहुत ज़ख़ीम किताब है। इस किताब में बेहतरीन तफसीर की गई है, और अगर किसी के पास ये तफसीर मौजूद है तो उसको और कोई तफसीर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। इतनी तफसील के साथ और दलाइल के साथ कुरान व हदीस के दलाइल उसमें मौजूद हैं, और सबसे बेहतरीन तफसीर है। उर्दू के अंदर मैं समझता हूँ कि बेमिसाल और मुनफरिद तफसीर है। आप भी तफसीर तिबियानुल कुरान का ज़रूर मुताला कीजिए। अल्लाह करीम कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरतुल हश्र की आयत नंबर 22, 23 और 24 में इरशाद फरमाता है,
وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، وہ ہر غیب اور شہادت، باطن و ظاہر کا جاننے والا ہے، وہ نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، وہ بادشاہ ہے بہت پاک، ہر نقص سے سالم، امان دینے والا، نگہبان، بہت غالب، نہایت عظمت والا، سب سے بڑا۔ مشرکین اس کے متعلق جو کچھ کہتے ہیں اس سے پاک ہے۔ وہی اللہ ہے خالق، موجد، صورت بنانے والا، تمام اچھے نام اسی کے ہیں۔ آسمانوں اور زمینوں کی تمام چیزیں اس کی تسبیح کرتی ہیں، اور وہ بہت غالب، بہت حکمت والا ہے۔ عزیزان محترم، یہ 3 آیات مقدسہ، ان کی بہت فضیلت ہے۔ اس کو روزانہ پڑھا کریں، نماز میں تلاوت کیا کریں، عام تلاوت کے دوران اس کا ورد رکھا کریں۔ بہت ہی فضیلت والی یہ 3 آیات مقدسہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنے کی سعادت عطا فرمائے، اس کی محبت عطا فرمائے، اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا اور اپنے پیاروں تک اس کو ضرور پہنچائیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔